शर्मा गया चेहरा है मुस्तफा जब दिखाया गया, छुप गए तारे और चांद शर्मा गया। आमीना देख कर मुस्कुराने लगी, हवा मरियम भी खुशियाँ मनाने लगी। आमीना देख कर मुस्कुराने लगी, हवा मरियम भी खुशियाँ मनाने लगी। आमीना बीबी सबसे ये कहने लगी, आमीना बीबी सबसे ये कहने लगी। दुआ हो गई कबूल, अल्लाह ही अल्लाह। दुआ हो गई कबूल, अल्लाह ही अल्लाह। जश्न आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। शादियाँ ने खुशी के बजाए गए, शादी के नगमे सबको सुनाए गए। शादियाँ ने खुशी के बजाए गए, शादी के नगमे सबको सुनाए गए। हर तरफ शोर सल्ले अला हो गया, आज पैदा हबीब खुदा हो गया। हर तरफ शोर सल्ले अला हो गया, आज पैदा हबीब खुदा हो गया। फिर तो जिब्रील ने भी ये ऐला किया, फिर तो जिब्रील ने भी ये ऐला किया। ये खुदा के है रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। ये खुदा के है रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। जश्न आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। उनका साया जमी पर न पाया गया, नूर से नूर देखो जुदा न हुआ। उनका साया जमी पर न पाया गया, नूर से नूर देखो जुदा न हुआ। हमको आबिद नबी पर बड़ा नाज है, क्या भला मेरे आका का अंदाज है। हमको आबिद नबी पर बड़ा नाज है, क्या भला मेरे आका का अंदाज है। जिसने उफकर नबी वो शिफा पा गया, जिसने रुख पर मली वो शिफा पा गया। तैबा तेरी धूल, अल्लाह ही अल्लाह। खाके तैबा तेरी धूल, अल्लाह ही अल्लाह। आमद रसूल, अल्लाह ही अल्लाह। बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। सुभान अल्लाह। अब हजरात अजान के लिए 15 मिनट बाकी हैं, जब तक के लिए चंद मिनट खिताब करने के लिए इसी मक्का मस्जिद के मदरसे मदीना थुनपुर में पढ़ने वाला एक तालिबे जो हाफिज़ कुरान होकर आप तमामी हजरात की दुआओं की बरकत से और ताउन और मदद से इसी मदरसे में पढ़ने वाला बच्चा हाफिज सैयद सलीम इब्न सैयद फारूक साहब के शहजादे को चंद मिनट खिताब करने के लिए बुला रहा हूँ। ये बच्चा अभी आगे की तालीम रायचूर के गुलशन रजवी में हासिल कर रहा है। दुआओं से नवाजे कि जहाँ जहाँ भी तलबा इकराम दीन नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल कर रहे हैं, अल्लाह उन बच्चों को दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्म से मालामाल अता फरमाए और
دین متین کی سچی اور پکی خدمت کرنے کے توفیق پر رفیق عطا فرمائے. اب سید سلیم سلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل اذا سجى. صدق الله العلي العظيم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. محترم حضرات آئیے کچھ عرض و معروف سے بہتر اور مناسب سمجھتا ہوں کہ ہم اور آپ مل کر ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور رحمت عالم تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسبنا میں ایک مرتبہ غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محترم حضرات میں نے خطبہ مسنون کے بعد قرآن شریف کی بہت ہی مشہور و معروف آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے والضحیٰ واللیل اذا سجا. اس کا ترجمہ ہے چاش کی قسم اور رات کے جب پردہ ڈالے. بعض مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ ہاں والضحیٰ سے مراد چہرہ پاک مصطفیٰ ہے اور لیل سے مراد محبوب دو عالم کی زلف عنبرین ہے. اب اس کا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چہرہ مصطفیٰ کی قسم. میرے دوستوں اور بزرگوں پروردگار عالم نے قرآن شریف میں اپنے محبوب کی رخ انور کی قسم یاد فرمائی ہے اس لیے کہ اس نے مصطفیٰ سے زیادہ دنیا میں کائنات میں کوئی چیز حسین و جمیل نہیں ہے. اس لیے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جب سرکار اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رخ انور کو دیکھا تو عرض کرتے ہیں واحسن منک لم ترقت عینی واجمل منک لم تلد النساء. یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میری آنکھ نے آپ جیسا حسین و جمیل کسی کو نہ دیکھا بلکہ کسی ماں نے آپ جیسا حسین و جمیل پیدا ہی نہیں کیا. محترم حضرات حضرت صدیق اکبر عرض کرتے ہیں کہ اے حسن و جمال کے آفتاب تیرے جیسا خوبصورت نہ ہی مشرق میں ہے اور نہ ہی مغرب میں ہے. محترم حضرات آپ نے دیکھا کہ حضرت حسان بن